इमरान खान से मुलाकात के मामले पर टाइमिंग बहुत अहम है। क्या हुकूमत अदालत के कंधे पर बंदूक रख कर अब ये मुलाकात करवाना चाहती है ताकि ये तासुर ना जाए कि बजट के दबाव में आकर हुकूमत ने सीधा सीधा मुलाकात करवा दी, बल्कि ये दिखाया जाए कि मुलाकात अदालती अहकामात पर हो रही है। दूसरी जानिब आने वाले दिन हुकूमत और अपोजिशन दोनों के लिए मज़ीद मुश्किल होने जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मंगल के रोज़ यानी कल एक मरतबा फिर अडयाला जेल के बाहर इकट्ठे होने का ऐलान कर दिया है। एक बड़ा शो डाउन वहाँ पर होने जा रहा है। इस हवाले से भी तफसीलात को आज की वीडियो का हिस्सा बनाएंगे। मैं हूँ सहरिश खान, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। सबसे पहले इस हवाले से बात कर लेते हैं जो कि मौजूदा सूरत हाल है, और इसके अंदर एक मरतबा फिर जहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल मंगल के रोज़ अडयाला जेल के बाहर एक भरपूर पावर शो करने का ऐलान किया है। एक मरतबा फिर वहाँ बड़ी तादाद में लोग जमा होने की बातें की जा रही हैं। ऐसी में अलीमा खान की जानिब से एक ट्वीट सामने आया है जिसके बाद ख़ास तौर पे तैयारियों को तेज़ किया गया है। इस बार मंगल को फिर से 10,000 लोग लाने की कॉल दी गई है। कहा गया है कि ख़ास तौर पर ये कॉल जो है अलीमा खान ने अपने तौर पर नहीं दी, बल्कि इस दफ़ा उन्होंने ये वाज़ेह किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी क़यादत की जानिब से ये कॉल दी गई है, और मरकज़ी क़यादत खुद इस मरतबा ही चाहती है कि 10,000 लोग अडयाला जेल के बाहर इकट्ठे हों। मंगल का रोज़ जब इमरान खान से मुलाकात का दिन होता है ख़ास तौर पे, और वहाँ पे वैसे तो हर हफ्ते ही वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोशिश करती है, ख़ास तौर पे अलीमा खान कोशिश करती हैं कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में वहाँ पे इकट्ठा किया जा सके। तहाँ पिछले कुछ अरसे से जबकि सुहेल आफरीदी ने भी वहाँ जाना शुरू कर दिया, तो बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद अब तक लोगों की वहाँ जमा नहीं हो पा रही। जितना एक तवक्को करते हैं क़यादत या फिर अलीमा खान चाहती हैं, उनकी तवक्कुआत के मुताबिक वो नहीं है। तमाम इस मरतबा जब 10,000 लोगों को इकट्ठा करने की एक मरतबा फिर वहाँ पे कॉल दी गई है, तो इस मरतबा फ़र्क ये है कि पिछली दफ़ा तो अलीमा खान ने खुद इनफरादी हैसियत में ये कॉल दी थी, और तहम वहाँ पे इस तादाद में लोग जमा नहीं हुए थे। उन्होंने ओहदेदारान को वहाँ जमा करने का कहा था और ऐलान किया था कि जितने PTI ओहदेदारान हैं ज़्यादा से ज़्यादा तादाद के अंदर कम से कम 10,000 का फिगर होना चाहिए कि अडयाला जेल के बाहर वहाँ पे नज़र आए। वो उनकी सोच कुछ ऐसी है कि वो समझती हैं अगर अडयाला जेल के बाहर एक बड़ी तादाद में लोग वहाँ पे जमा होंगे तो इमरान खान की रिहाई या कम से कम मुलाकात के मामले पर या अस्पताल मुंतकिली के मामले पर हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर कोई दबाव बढ़ सकता है। लेकिन उस वक्त PTI क़यादत जो थी उसकी सोच ये नहीं थी। लेकिन इस मरतबा फ़र्क ये नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी क़यादत भी अलीमा खान के मुताबिक अब वो भी यही चाहती हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में लोग अडयाला जेल के बाहर जमा हो। और इस मरतबा जो कॉल दी गई है लोगों को जमा करने के लिए, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी क़यादत की जानिब से एक तरह से दी गई अलीमा खान ट्वीट के ज़रिए दी गई है। लेकिन अलीमा खान कह रही हैं कि ये कॉल उन्होंने नहीं बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी क़यादत ने दी है। और अब बज़ाहिर इसको मज़ीद एक प्रॉपर इसको एक अच्छे अंदाज़ में आगे चलाने के लिए, भरपूर तरीके से इस पे अमल करने के लिए बाकायदा एक टाइम फ्रेम भी दे दिया गया है। दोपहर 3 बजे से शाम 7 बजे तक का वक्त दिया गया है। तहम इस मरतबा अभी सवालात उठाए जा रहे हैं कि क्या इस मरतबा भी 26 नंबर क्रॉस करना मुश्किल हो जाएगा, जैसा कि अभी गुज़िश्ता मंगल के रोज़ भी यही सब कुछ देखने में आया। फिर बजट के दिन जब सुहेल आफरीदी ने पार्लियामेंट हाउस के बाहर एहतजाज का ऐलान कर रखा था, तो इस मौके पर इंतज़ामिया ने भरपूर हिकमत अमली अपनाई और एक मरतबा फिर सुहेल आफरीदी और उनके काफ़िले को 26 नंबर पर रोक लिया गया। तहाँ गुज़िश्ता 2-3 बार से कुछ ऐसा ही देखने में आ रहा है कि सुहेल आफरीदी का काफ़िला 26 नंबर ही क्रॉस नहीं कर पाता, और वहाँ पे फिर गिरफ्तारियाँ हों या फिर वहाँ पर लाठी चार्ज या जो भी अगर मसाइल आगे बढ़ते हैं तो सख्ती वहाँ पे बढ़ाई जाती है। फिर वहीं से सुहेल आफरीदी कुछ देर इंतज़ार के बाद वहीं से वापस लौटते हुए दिखाई देते हैं। तमाम इस मरतबा सवाल ये उठाया जा रहा है कि क्या एक मरतबा फिर से वही सब कुछ दोहराया जाएगा या फिर एक मुख्तलिफ हिकमत अमली होगी। तहाँ पार्टी से राय के मुताबिक इस मरतबा सुहेल आफरीदी इस मामले के ऊपर मज़ीद गौर कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि हिकमत अमली इस मरतबा तब्दील की जाए, कम से कम 26 नंबर क्रॉस हो सके और अलीमा खान के साथ वो पहुँचने में अडयाला जेल के बाहर कामयाब हो सकें। दूसरी तरफ मंगल का दिन जब गुजर जाए तो ये हफ़्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए यूँ भी बड़ा अहम है कि जुमेरात का दिन खास तौर पे 18 जून बहुत अहम तारीख सामने आई है। एक बड़ा अदालती शो डाउन होने जा रहा है। एक ही वक्त में पाकिस्तान की 2 बड़ी अदालतों के अंदर इमरान खान के एक कुछ अहम मुकदमात की समाअत होगी। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट है, दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट है। पहले इस्लामाबाद की हाई कोर्ट की बात करें तो वहाँ अल कादिर ट्रस्ट केस है और वहाँ पर कुछ एक बड़ा हुक्मनामा सामने आने की तवक्को की जा रही है। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट के अंदर इमरान खान की मुलाकातों और अस्पताल मुंतकिली के हवाले से भी केसेस की समाअत की तवक्को की जा रही है। तो PTI इस मरतबा क्योंकि बजट का मामला भी है, वफाकी हुकूमत को सूबाई हुकूमत का ताउन भी दरकार है, तो ऐसी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत वकला इस मरतबा पुरुम्मीद है
کہا جا رہا ہے کہ ایک بڑا جو ریلیف ہے اس کی توقع ان کو ہے کہ عدالت سے شاید کوئی ملاقات کی کوئی اجازت نامہ وہاں سے کوئی حکم سامنے آ سکے۔ دوسری جانب اگر حکومت کی بات کریں تو وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے اس مرتبہ جو مذاکرات کی پیشکش کی گئی تھی اسمبلی کے فلور پر، اس کے بعد دلچسپ صورتحال ہوئی ہے کہ یہ اس سے پہلے تو پی ٹی آئی کم از کم اس پر کوئی رد عمل دیتی تھی یا متحدہ اپوزیشن اس پر کوئی رد عمل دیتی تھی۔ اس مرتبہ اس پر مکمل طور پہ نظر انداز کیا گیا ہے، کوئی رد عمل یا پریس ریلیز یا کوئی بات چیت مرکزی قیادت کی طرف سے نہیں کی گئی۔ بظاہر اس مرتبہ پاکستان تحریک انصاف سمجھ چکی ہے کہ یہ جو آفر ہوتی ہے وزیر اعظم کی طرف سے یا حکومتی حلقوں کی طرف سے، یہ صرف اور صرف ایک فارمیلٹی ہوتی ہے، صرف باتوں کی حد تک ہوتی ہے، تو بظاہر اس وقت پاکستان تحریک انصاف اس کا جواب دینا بھی ضروری نہیں سمجھتی۔ دوسری طرف کیونکہ ٹائمنگ بہت زیادہ اہم ہے، حکومت بظاہر نظر آ رہا ہے کہ بجٹ کے معاملے پر صوبائی حکومت کے تعاون کو حاصل کرنے کے لیے، تعاون لینے کے لیے ان کا جو مطالبہ ہے عمران خان سے ملاقات کا، اس کو پورا کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن اس کو عدالت کے ذریعے بظاہر نظر آ رہا ہے کہ وقت بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ اس پر تو نظر آ رہا ہے کہ کیا عدالت کے کندھے پر بندوق رکھ کے بظاہر یہ کام کیا جائے گا۔ ممکن ہے کہ عدالت کے ذریعے یہ حکم نامہ سامنے آئے کہ ملاقات کی اجازت دی جا رہی ہے، یہ لوگ جا کر ملاقات کر سکتے ہیں عمران خان سے، اور پھر اسی دوران جو تعاون چاہیے، جس کی یقین دہانی چاہتے ہیں سہیل آفریدی کی، پہلے ملاقات کروائیں پھر ہم تعاون بھی کریں گے، اس کے بعد آگے دیکھا جائے گا، تو وہ تعاون حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ دوسری طرف خیبر پختونخوا کے بجٹ کے حوالے سے بھی سہیل آفریدی اس مرتبہ ایک منفرد حکمت عملی اپناتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اور ایک مختلف حکمت عملی پر غور کر رہے ہیں۔ پارٹی ذرائع کے مطابق وفاق کو ٹف ٹائم دینے کے لیے پورے سال کے بجائے صرف 3 ماہ کا بجٹ پیش کرنے کے بارے میں سوچا جا رہا ہے، تاکہ آئی ایم ایف پروگرام اور وفاق پر بجٹ پر جو پریشر ہے وہ برقرار رہ سکے۔ دوسری طرف بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ کے بی کی حکومت جو بھی فیصلہ کرے گی پارٹی کو اس کی مکمل حمایت حاصل ہوگی، پارٹی بھرپور طریقے سے سپورٹ کرے گی۔ خیبر پختونخوا کے اندر ابھی کیونکہ وہاں کے اندر بھی جو ان کا سیاسی ماحول ہے وہ بھی پچھلے دنوں کافی گرم رہا ہے، سہیل آفریدی کے خلاف فارورڈ بلاک کی خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں، تو ایسے میں پی ٹی آئی کے جو بعض ناراض ارکان ہیں، جو کہا جا رہا ہے کہ سہیل آفریدی کے خلاف ایک فارورڈ بلاک بن رہا ہے، تو بظاہر اور شاید امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ممکن ہے کہ وہ بجٹ کو سپورٹ نہ کریں، لیکن پارٹی ذرائع کے مطابق ان کو بھی اعتماد میں لیا جا رہا ہے اور ان کی ناراضگی دور کرنے کی بھی کوشش ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ بجٹ کے معاملے کے اوپر صوبائی حکومت کا ساتھ دیں۔ ان کی جانب سے بھی یہ تسلی کروائی جا رہی ہے، یقین دہانی کروائی جا رہی ہے کہ بے فکر رہیں، ہم حکومت گرانے کے حق میں نہیں ہیں، اور اس بجٹ کے معاملے کے اوپر صوبائی حکومت کے بالکل ساتھ ہیں۔ یقینی طور پر عمران خان نے جو سہیل آفریدی کو نامزد کیا ہے، عمران خان کے اپنے فیصلے کے بغیر سہیل آفریدی کو ہٹانا یقینی طور پر کسی کے لیے خود پارٹی سے بھی کوئی آسان کام نہیں ہوگا۔ تاہم پارٹی ڈسپلن کو برقرار رکھنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے سیکریٹری جنرل کی جانب سے جو گزشتہ دنوں نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا، اس کے حوالے سے، اور جس میں کہا گیا تھا کہ میڈیا پر جا کے پارٹی پالیسی کے خلاف بولنے والے ارکان سے کسی قسم کے مذاکرات نہیں کیے جائیں گے، ان کے لیے مذاکرات کا دروازہ وہ بند ہی سمجھیں، تو اس کے اوپر بظاہر پارٹی کے اندر سے کچھ شدید رد عمل سامنے آ رہا ہے۔ اس نوٹیفیکیشن کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ دوسری جانب عمران خان کو ہسپتال منتقلی کے معاملے پر ایک دفعہ پھر اب پمس کی جانب سے یہ جو بات ہے یہ آگے اعلامیہ کی صورت میں کی گئی ہے کہ عمران خان کو گزشتہ رات اڈیالہ جیل سے پمس ہسپتال منتقل کیا گیا، اور پھر ان کا جو پروسیجر تھا، جو فالو اپ پروسیجر تھا، اس کے بعد ان کو دوبارہ سے اڈیالہ جیل شفٹ کر دیا گیا۔ اس معاملے پر بیرسٹر گوہر علی خان کہتے ہیں کہ عمران خان کو علاج کے لیے فوری طور پر